अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद इजहार, पेश खिदमत हेडलाइंस। मुंतखब आज़मीन हज को पहली किस्त अदा करने की आखिरी तारीख 15 अप्रैल रहेगी। लक्ष्मण सावदी कांग्रेस में शामिल होंगे, कई और आने वाले हैं। कर्नाटक कांग्रेस के सरबराह शिव कुमार का बयान। मुल्क ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को उनके यौम पैदाइश के मौके पर जज्बाती खराज अक़ीदत पेश किया। निसाबी किताबों से मुगलों के बाद मौलाना अबुल कलाम आजाद भी गायब। अब खबरें तफसील के साथ। हैदराबाद में नाथुराम गोडसे की तस्वीर के साथ डांस करने वाले नौजवान को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। हैदराबाद में रामनवमी के मौके पर निकाली गई शोभा यात्रा में नाथुराम गोडसे की तस्वीर के साथ डांस करने वाले नौजवान को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। हैदराबाद की शाहगंज पुलिस ने रामनवमी जुलूस के दौरान नाथुराम गोडसे की तस्वीर को दिखाकर डांस करने वाले नौजवान को गिरफ्तार करते हुए इसके खिलाफ ताज़ीरात हिंद की दफ़ा 504 के तहत मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस ने बताया कि मुल्ज़िम की शिनाख्त आंध्र प्रदेश के इमलापुर के मुतवत्तिन 21 साला ITI टेक्नीशियन चित्ता हिमा कुमार के तौर पर की गई है, जो फ़िलहाल गच्चीबौली के सिद्दीक नगर में मुक़ीम है। वो गच्चीबौली इलाके में BJP का सरगर्म कारकुन है। पुलिस ने बताया कि इसने रामनवमी जुलूस के मौके पर नाथुराम गोडसे की तस्वीर को दिखाकर डांस किया था, जिसका वीडियो सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पर वायरल हो गया। BJP के मुअत्तल मलून राजा सिंह ने इस जुलूस का एहतमाम किया था। मुल्ज़िम के जेब में नाथुराम गोडसे की तस्वीर थी। मुंतखब आज़मीन हज को पहली किस्त अदा करने की आखिरी तारीख 15 अप्रैल रहेगी। मोहम्मद सलीम सदर नशीन तेलंगाना स्टेट हज कमेटी, B शफीउल्लाह IFS एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हज कमेटी ने एक मुश्तरका सहाफ़ती बयान में कहा कि तेलंगाना स्टेट से 5278 आज़मीन हज का ऑनलाइन ड्रा खुराक के ज़रिए इंतखाब अमल में आया। मुंतखब आज़मीन हज को चाहिए कि वो हफ्ता 15 अप्रैल तक अपनी पहली किस्त की रकम अदा कर लें। बाद अदायगी के डाउनलोड की गई हज दरख्वास्त और डिक्लेरेशन की कॉपी हज कमेटी ऑफ इंडिया के तजवीज़ करदा प्रोफार्मा के मेडिकल सर्टिफिकेट्स, जिन पर सरकारी मेडिकल ऑफिसर या सरकारी डॉक्टर की दस्तखत लाजमी है। मोहम्मद सलीम ने कहा कि मुंतखब आज़मीन हज को चाहिए कि वह हज की पहली किस्त की अदायगी के बाद असल इंटरनेशनल पासपोर्ट, हज दरख्वास्त फॉर्म की कॉपी, मेडिकल सर्टिफिकेट, पेमेंट स्लिप, 2 अदद पासपोर्ट साइज फ़ोटोज़ जिसका पस मंज़र सफ़ीद हो, कोविड-19 सर्टिफिकेट और बैंक की तफसीलात तेलंगाना स्टेट हज कमेटी में मंगल 18 अप्रैल से कबल जमा करवा दें। निम्स में KTR और P जय कुमार ने जख्मियों की इयादत की। रियासती वज़रा KTR और पौड़ा अजय कुमार ने चिमलापाड़ के मुतासिरीन की इयादत की। खम्मम ज़िले वेरा इलाके के चिमलापाड़ू आतिशदज़ी के वाक़े में ज़ख्मी अफराद को बेहतर इलाज के लिए खम्मम से हैदराबाद के निम्स मुंतकिल किया गया। जुमेरात को रियासती वज़ीर KTR और वज़ीर ट्रांसपोर्ट पौड़ा अजय कुमार, MP नमा नागेश्वर राव और विधि राजू रविचंद्र ने निम्स अस्पताल में ज़ख्मियों की इयादत करते हुए घर के अफराद को हौसला दिया और कहा कि मुकम्मल सेहतयाबी तक इलाज मुफ्त फराहम किया जाएगा। उन्होंने कहा कि हिम्मत न हारे। वज़रा ने डॉक्टरों और नर्सों निम्स हुक्काम को हिदायत दी कि इन ज़ख्मों को मुकम्मल सेहतयाबी तक बेहतर इलाज फराहम करें। TS EdSET 2023 मुफ्त कोचिंग बराए अक़लियती तबक़ात। प्रोफेसर मोहम्मद शरीफुद्दीन, डायरेक्टर सेंटर फॉर एजुकेशनल डेवलपमेंट ऑफ माइनॉरिटीज़, उस्मानिया यूनिवर्सिटी, ज़ेर सरपरस्ती महकमा अक़लियती बहबूद हुकूमत तेलंगाना के बमौजिब EdSET 2023 में शिरकत करने वाले अक़लियती तबक़ात के उम्मीदवारों के लिए निज़ाम कॉलेज बशीर बाग हैदराबाद पर 24 अप्रैल ta 14 में मुफ्त कोचिंग का इंतज़ाम किया गया है। ऐसे अक़लियती उम्मीदवार जो 2023 EdSET के लिए रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं, हुकूमत की तरफ से फ़राहम करदा मुफ्त कोचिंग से इस्तेफ़ादा के लिए दरख्वास्त फॉर्म, 2 पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो और ऑनलाइन फॉर्म की ज़ेरॉक्स कापी के साथ 20 अप्रैल तक CEDM निज़ाम कॉलेज पर दाखिल कर सकते हैं। बाएं के बजाय दाएं पैर का ऑपरेशन, डॉक्टर का लाइसेंस 6 माह के लिए मुअत्तल। तेलंगाना स्टेट मेडिकल काउंसिल ने खांगी एक डॉक्टर के लाइसेंस को 6 माह तक मुअत्तल कर दिया है, क्योंकि इस डॉक्टर ने मरीज़ के बाएं पैर के बजाय सेहतमंद सीधे पैर का ऑपरेशन किया। काउंसिल ने हैदराबाद के एक ऑर्थोपेडिशियन किरण M पाटिल का लाइसेंस 6 माह के लिए मुअत्तल कर दिया। डॉक्टर ने एक मरीज़ के मुतासिरा बाएं पैर के बजाय सेहतमंद दाएं पैर का ऑपरेशन कर दिया। जब गलती का एहसास हुआ तब उन्होंने बाएं पैर का ऑपरेशन किया। मुतासिरा शख्स ने डिस्ट्रिक्ट मेडिकल एंड हेल्थ ऑफिसर
DMHO سے اس بارے میں شکایت کی تھی۔ تحقیقات کے بعد میڈیکل کونسل نے ڈاکٹر کو غفلت کا خاطی پایا، جس کے بعد کونسل نے جمعرات کے روز ڈاکٹر کرن پاٹل کے لائسنس کو 6 ماہ تک معطل کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کام جاری کیے۔ کونسل کے صدر نشین وی راجالنگم نے یہ بات بتائی۔ ایک اور دوسرے کیس میں میڈیکل کونسل نے منچریال میں ایک خانگی ڈاکٹر کے لائسنس کو 3 ماہ کے لیے معطل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ بتایا جاتا ہے کہ اس ڈاکٹر نے ڈینگو کے ایک مریض کو بہتر علاج کے لیے بڑے اسپتال سے رجوع نہیں کیا، جس کی وجہ سے اس مریض کی موت واقع ہو گئی۔ مہلوک مریض کے افراد خاندان نے ضلع کلکٹر سے تحریری شکایت کرتے ہوئے کہا کہ ڈاکٹر CH سریکا نے مریض کو وقت پر بڑے ہسپتال کو رجوع نہیں کیا اور مریض کو بہتر و معیاری سہولتوں کے حامل دواخانے سے رجوع کرنے میں غیر ضروری تاخیر کی، جس کے نتیجے میں مریض چل بسا۔ ضلع کلکٹر کی رپورٹ کی اساس پر کونسل نے تحقیقات کی اور ڈاکٹر سریکانت کے لائسنس کو 3 ماہ تک معطل کرنے کا اعلان کیا۔ میڈیکل کونسل نے دونوں ڈاکٹروں سے کہا کہ وہ اپنے اسناد کونسل کے حوالے کر دے۔ کونسل نے کہا کہ دونوں ڈاکٹرز معطلی کے فیصلے کے خلاف اندرون 60 یوم اپیل کر سکتے ہیں۔ لکشمن ساودی کانگریس میں شامل ہوں گے، کئی اور آنے والے ہیں، کرناٹک کانگریس کے سربراہ DK شیو کمار کا بیان۔ کرناٹک کانگریس کے صدر DK شیو کمار نے جمعہ کو کہا کہ سینئر BJP لیڈر اور سابق نائب وزیر اعلیٰ لکشمن ساودی کانگریس میں شامل ہو رہے ہیں۔ لکشمن ساودی کے ساتھ بند کمرے کی میٹنگ کے بعد نامہ نگاروں سے بات چیت کرتے ہوئے شیو کمار نے کہا کہ آنے والے دنوں میں کئی اور لیڈر کانگریس پارٹی میں شامل ہوں گے۔ DK شیو کمار نے کہا، ہماری گفتگو خوشگوار رہی، ان کی لکشمن ساودی مقبولیت اور خط کا احترام کیا جائے گا۔ وہ کانگریس خاندان میں شامل ہونے پر راضی ہو گئے۔ وہ شام 4 بجے اپنے استعفیٰ صدر کو پیش کریں گے اور بعد میں باضابطہ طور پر پارٹی میں شامل ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ تمام قومی اور ریاستی قائدین ان کا پرتپاک استقبال کرتے ہیں، وہ ہمارے خیالات سے متفق ہیں، ان کا احترام کرنا ہمارا فرض ہے اور ہم انہیں خوش آمدید کہیں گے۔ کانگریس پارٹی میں شامل ہونے کے لیے اور بھی کئی رہنما تیار ہیں۔ نئی ترقی پر KPCC کے ورکنگ صدر اور سینئر بیلگاوی ضلعی لیڈر ستیش جار کی ہولی کی ناراضگی کے بارے میں پوچھے جانے پر شیو کمار نے کہا کہ دونوں طرف سے دلوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ لکشمن ساودی کو BJP نے بیلگاوی کے تھانی حلقے سے ٹکٹ دینے سے انکار کر دیا۔ ان کی جگہ آپریشن لوٹس کے ذریعے BJP میں شامل ہونے والے مہیش کمتری کو ٹکٹ دیا گیا ہے۔ ساودی نے دعویٰ کیا کہ پارٹی نے ان کے ساتھ ناانصافی کی ہے اور یہ بھی کہا کہ نئی دہلی کے کسی رہنما نے ان سے رابطہ نہیں کیا۔ ನಾನು ಶಾಸಕಾಂಗ ಪಕ್ಷದ ನಾಯಕರಾದ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯನವರು, ರಣದೀಪ್ ಸಿಂಗ್ ಸುರ್ಜೇವಾಲಾ ಅವರು, ಲಕ್ಷ್ಮಣ್ ಸವದಿ ಅವರನ್ನ ಭೇಟಿ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ। ನಮ್ಮ ಅವರ ಭೇಟಿ, ಅವರ ಮಾತುಕತೆ ಸೌಹಾರ್ದಯುತವಾಗಿ ನಡೆದಿದೆ। ಅವರ ಗೌರವ, ಅವರ ಸ್ಥಾನಮಾನ, ಅವರು ಮಾಡಿದಂಥ ಹೋರಾಟ ನಾವೆಲ್ಲ ಗಮನದಲ್ಲಿ ಇಟ್ಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ। ಸೊ ಇವತ್ತು ಲಕ್ಷ್ಮಣ್ ಸವದಿ ಅವರು ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದ ಸದಸ್ಯರಾಗಲಿಕ್ಕೆ ಒಪ್ಪಿದ್ದಾರೆ, ಸ್ವ ಇಚ್ಛೆಯಿಂದ ಒಪ್ಪಿದ್ದಾರೆ। 4 ಗಂಟೆಗೆ ಅವರು ಸ್ಪೀಕರ್ನ ಭೇಟಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಚೇರ್ಮನ್ನ ಭೇಟಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ। 4:15 ಗಂಟೆಗೆ ನಮ್ಮ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಕಚೇರಿಯಲ್ಲಿ ಬಂದು ಅವರು ನಮ್ಮ ಪಕ್ಷಕ್ಕೆ ಸೇರ್ಪಡೆ ಆಗುವಂತ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಇಟ್ಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ। ಇಡೀ ಕುಟುಂಬ, ಇಡೀ ರಾಜ್ಯ, ರಾಷ್ಟ್ರದ ಎಲ್ಲ ನಾಯಕರುಗಳು ಕೂಡ ಅವ್ರಿಗೆ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಸ್ವಾಗತವನ್ನ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ। 4:15 ಗಂಟೆಗೆ ನಿಮ್ಮನ್ನ ಅವರು ಮತ್ತೆ ಭೇಟಿ ಮಾಡ್ತಾರೆ। ಏನ್ ಪ್ರಶ್ನೆ ಬೇಕಾದ್ರೂ 4:15 ಗಂಟೆಗೆ ಅವ್ರನ್ನ ಮಾಡಿ। मुल्क ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को इनके यौम पैदाश के मौके पर जज्बाती खराज अकीदत पेश किया। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू की क़यादत में जुमा को एक मशहूर कौम ने आयन की मामार डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को उनकी 132वीं यौम पैदाइश पर दिली खराज अकीदत पेश किया। ख़ास तकरीब का एहतमाम पार्लियामेंट हॉल अहाते में डॉक्टर अंबेडकर के मुजस्समे के सामने किया गया। मोहतरमा मुर्मू ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के मुजस्समे पर गुलाय अक़ीदत नज़र किए। नायब सदर जगदीप धनकर और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और लोकसभा स्पीकर ओम बिरला और कई दीगर मरकज़ी वज़रा और मौजूदीन ने भी आयन के मामार को जज्बाती खराज अक़ीदत पेश किया। डॉक्टर अंबेडकर के मुजस्समे पर गुलाय अक़ीदत नज़र करने के लिए हज़ारों लोग पार्लियामेंट हाउस के अहाते में भी पहुँचे। इस मौके पर मुजस्समे के सामने बुद्ध मत के मंतरों का जाप भी किया गया। क़ब्ल-ए-ज़ेम मोहतरमा मुर्मू ने एक ट्वीट किया, कहा, हमारे आयन के मामार बाबा साहब राम भीमराव अंबेडकर की यौम पैदाश के मौके पर मैं तमाम हम वतनों को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात पेश करती हूँ। सदर जमहूरिया ने डॉक्टर अंबेडकर को इल्म की अलामत और गैर मामूली सलाहियतों की हामिल शख्सियत करार दिया। डॉक्टर अंबेडकर को खराज अक़ीदत पेश करते मिस्टर धनकर ने कहा कि वो दानिशवराना इमलाक, फ़िक़िया और समाजी मुसल्ह और एक सच्चे कौम परस्त थे और उन्होंने क़ानून की हुक्मरानी के लिए ज़िंदगी भर जद्दोजहद की और मसावत लाने के लिए
कोशिशें की। एक ट्वीट में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा, काबिल एहतराम बाबा साहब को लाखों सलाम, जिन्होंने समाज के महरूम और इस्तेहसाल ज़दा तबक़ात को बाख्तियार बनाने के लिए अपनी ज़िंदगी वक्फ़ कर दी। इनकी यौम पैदाइश पर शत शत नमन। जय भीम। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में भी डॉक्टर अम्बेडकर का यौम पैदाइश मनाए जाने की इत्तलात है। कर्नाटक असम्बली इंतखाबात की सबसे दौलतमंद उम्मीदवार शादिया तरन्नुम। कर्नाटक असम्बली इंतखाबात में एक अरबपति की बीवी भी मुकाबला कर रही है, जिसने 2 साल कबल कौंसिल के इंतखाबात में आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर अपनी 1743 करोड़ रुपये की जायदाद का ऐलान किया था। इस मरतबा असम्बली इंतखाबात में इस ख़ानदान की खातून के मुकाबले ने कर्नाटक की सियासत में एक बहस छिड़ गई है। इस इंतखाबात में सबसे दौलतमंद उम्मीदवार की हैसियत से शादिया तरन्नुम मुकाबला कर रही है। KGF के रिहायशी यूसुफ शरीफ उर्फ KGF बाबू, जिसने बेंगलुरु में गजरी का कारोबार शुरू किया और इसे करोड़ों तक पहुंचाया, ने अपनी बीवी शादिया तरन्नुम को बेंगलुरु सेंट्रल टिकट हल्के से आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर मैदान में उतारा है। शादिया तरन्नुम ने अपने शौहर और बेटी के साथ जुमेरात को पर्चा नामजदगी दाखिल किया। KGF बाबू, जिन्हें हाल ही में कांग्रेस पार्टी से मुअत्तल कर दिया गया था, 2 साल कबल बेंगलुरु से MLC के तौर पर इंतखाब लड़ा और हार गए। हालांकि कांग्रेस पार्टी ने इन्हें इस बार चिकपेट से इंतखाब लड़ने का मौका देने का वादा किया था, लेकिन कारकुनों से इख्तलाफात की वजह से इन्हें टिकट से महरूम कर दिया। कांग्रेस की जानिब से टिकट न मिल देने पर यूसुफ शरीफ ने इस पार्टी की क़यादत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस को सिर्फ मुसलमानों के वोटों की ज़रूरत है, वो मुसलमानों को लीडर बनाना पसंद नहीं करते। बताया जाता है कि इस मरतबा शादिया तरन्नुम के पर्चा नामजदगी के मौके पर यूसुफ शरीफ ने अपने मुकम्मल असासों की मालियत 1622 करोड़ रुपये बताई है। आम आदमी पार्टी रुकन पार्लियामेंट संजय सिंह ईडी की तफ्तीश पर चिराग पाक, कहा केजरीवाल, मनीष सितंदर सबको जहर दे दो। आम आदमी पार्टी के रुकन पार्लियामेंट संजय सिंह ने जुमा को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए शराब पॉलिसी मामले में इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ईडी की तरफ से की जा रही तहकीकात पर संगीन सवालात उठाए। इस दौरान उन्होंने कहा कि अगर इतना ही मसला है तो केजरीवाल, मनीष सिसोदिया और सितंदर को जहर की पुड़िया दे दो। प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू करते हुए संजय सिंह ने कहा, ईडी की तहकीकात किस तरह झूठ का पलंदा है, इसका मैं आज फिर इंकशाफ करने जा रहा हूँ। बीजेपी जो मनीष सिसोदिया के बारे में बार बार कहती है कि 14 फ़ोन सिम्स को तबाह कर दिया गया है, इसके बाद हाथ जोड़कर माफ़ी ज़रूर मांगे। इस पर ईडी ने जो रिपोर्ट दर्ज की है, तमाम फ़ोन अभी तक ज़िंदा हैं और कोई भी तबाह नहीं हुआ। इसमें से 5 फ़ोन ईडी ने ही जब्त किए हैं। मनीष सिसोदिया के घर में इनका ख़ानदान, उनके मुलाजमीन काम करते हैं, इन सब के नंबर इकट्ठाए गए और कहा गया कि फ़ोन तबाह हो गए हैं। इन सब के IMEI नंबर बताए रहे हैं कि ये फ़ोन अब भी ईडी के पास हैं। संजय सिंह ने मज़ीद कहा, ये ईडी की तहकीकात के झूठ का एक पलंदा है। ये लोग अब इन खुद सबूतों को तबाह करने का काम कर रहे हैं। मैं बीजेपी वालों से कहना चाहता हूं कि अगर इतना ही मसला है तो जहर की पुड़िया बनाकर सबको बांट दो। केजरीवाल, मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन को जहर की पुड़िया दे दो, सब कुछ ख़त्म कर दो। अदालत में झूठ बोला जा रहा है, घर वालों के नंबर बताकर ये बताया जा रहा है कि फ़ोन मनीष सिसोदिया ने तबाह कर दिए थे। अब बीजेपी को माफ़ी मांगनी चाहिए। आप एक ऐसे शख्स को क्यों बदनाम कर रहे हैं जो लाखों बच्चों को बेहतर तालीम देने के लिए काम कर रहा था? जो बयान मेरे खिलाफ नहीं दिया गया वो शामिल किया जा रहा है। हिंदुस्तान में कोरोना की रफ्तार फिर बेकाबू, एक दिन में 11,000 से ज़्यादा नए मामले दर्ज। मुल्क में कोरोना इन्फेक्शन की रफ्तार फिर बेकाबू होती नज़र आ रही है। केसेस में इजाफे के साथ फ़ाल मरीजों की तादाद में इजाफा हो रहा है। वज़ारत सेहत ने कहा कि गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना वायरस के कुल 11,109 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। ये गुज़िश्ता 236 दिनों में कोरोना केसेस की सबसे ज़्यादा तादाद है। मुल्क में कोरोना के एक्टिव केसेस अब 50,000 से तजावुज़ कर चुके हैं। कल यानी जुमेरात को फ़ाल मरीजों की तादाद 44,998 थी, जबकि अब ये बढ़कर 49,622 हो गई है। वज़ारत ने कहा कि गुज़िश्ता 24 घंटों में 29 अफराद कोरोना की वजह से फौत हो गए। इसके साथ ही मरने वालों की तादाद 5,31,064 हो गई है। गुज़िश्ता दिनों दिल्ली और राजस्थान में 3-3, छत्तीसगढ़ और पंजाब में 2-2, जबकि हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, पुडुचेरी, तमिलनाडु, उत्तराखंड और यूपी में 1-1 मरीज़ की मौत हुई। अब तक मुल्क में कोरोना वैक्सीन की 220 करोड़ 65 लाख से ज़्यादा खुराकें दी जा चुकी है। कोविन वेबसाइट पर मिली मालूमात के मुताबिक 102 करोड़ 74 लाख से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन की पहली खुराक मिल चुकी है। इसके अलावा 95 करोड़ 19 लाख से ज़्यादा दूसरी खुराकें दी गई। इसके अलावा 22 करोड़ 72 लाख करोड़ से ज़्यादा 72 से ज़्यादा लोगों को एहतियाती खुराक भी दी गई है।
نصابی کتابوں سے مغلوں کے بعد مولانا ابوالکلام آزاد بھی غائب۔ مرکزی وزارت تعلیم کے محکمے نیشنل کونسل آف ایجوکیشنل ریسرچ اینڈ ٹریننگ NCERT نے سیاست سے متعلق 11ویں جماعت کی نصابی کتابوں سے مولانا ابوالکلام آزاد کے حوالہ جات کو حذف کر دیا ہے۔ مولانا آزاد بھارت کے پہلے وزیر تعلیم تھے جو تحریک آزادی کے دوران اپنی جدوجہد کے لیے مشہور ہے۔ وہ تقسیم ہند کے بھی سخت مخالف تھے اور بانی پاکستان محمد علی جناح کے دو قومی نظریے کی سخت مخالفت کی تھی۔ سیاست سے متعلق نصابی کتاب کے پہلے باب کا عنوان ہے آئین کیوں اور کیسے بنا۔ اس باب کے ایک سطر میں ترمیم کی گئی ہے اور جہاں دستور ساز اسمبلی کی کمیٹی کے اجلاسوں میں مولانا آزاد کی شمولیت اور ان کے اہم کردار کے لیے ان کا نام کا درج ہے، اب اسے ہٹا دیا گیا ہے۔ تازہ نظر ثانی شدہ لائن اس طرح ہے: عام طور پر جواہر لال نہرو، راجندر پرساد، سردار پٹیل یا BR امبیڈکر کو ان کمیٹیوں کی صدارت کیا کرتے تھے۔ اس سے پہلے اس فہرست میں آزاد کا نام بھی سر فہرست تھا۔ واضح ہے کہ مولانا آزاد نے سن 1946 میں آئین کا مسودہ تیار کرنے سے بھارت کی نئی دستور ساز اسمبلی کی انتخابات میں کانگریس کی قیادت کی تھی اور اس میں ایک کلیدی کردار ادا کیا تھا۔ مسلسل 6 برس تک کانگریس کے صدر کے طور پر کام کے دوران انہوں نے برطانوی کابینہ کمیشن کے ساتھ بات چیت کے ایک وفد کی قیادت بھی کی تھی۔ کسے سونپی جائے گی اسد کی لاش؟ عتیق احمد کے جنازے میں شامل ہونے کی درخواست نامنظور۔ امیش پال قتل معاملے میں ملزم قرار دیے گئے عتیق احمد کے بیٹے اسد احمد اور شوٹر غلام محمد کو گزشتہ روز UP STF نے ایک انکاؤنٹر کے دوران موت کے گھاٹ اتار دیا۔ رپورٹ کے مطابق عتیق احمد کی خواہش تھی کہ وہ بیٹے کے جنازے میں شامل ہو، لیکن یہ ممکن نہیں ہو سکے گا۔ عدالت کی طرف سے عتیق کو جنازے میں شامل ہونے کی اجازت دینے سے انکار کر دیا گیا۔ عتیق نے عدالت میں جو عرضی دی تھی اسے خارج کر دیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق پولیس اسد احمد کی لاش عتیق کے لواحقین کے حوالے کرے گی۔ ان کے نانا ہارون اور خالو ڈاکٹر عثمان اسد کی لاش لینے کے لیے جھانسی جائیں گے۔ اسد کی آخری رسومات آج ادا کی جائیں گی۔ آج جمعہ کو عدالتی تعطیل کے بعد عتیق دوبارہ اپیل نہیں کر سکیں گے۔ اگرچہ وہ ضلع انتظامیہ سے پیرول کی اپیل کر سکتے ہیں، لیکن حالات کے پیش نظر اجازت ملنا مشکل ہے۔ عتیق احمد اپنے بیٹے کو آخری بار دیکھنا چاہتے تھے۔ اس نے اسد کو الہ آباد میں ہی دفن کرنے کی اپیل کی ہے۔ عتیق کے ساتھ ان کے بھائی بھی اپنے بھتیجے کے جنازے میں شرکت کرنا چاہتے ہیں۔ عتیق کے خاندان کے زیادہ تر افراد یا تو جیل میں ہیں یا مفرور ہیں۔ ان کے 2 بیٹے نابالغ ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ عتیق کی اہلیہ شائستہ پروین بھی خود سپردگی کر سکتی ہیں۔ امیش پال کے قتل کیس کے بعد سے شائستہ مفرور ہے، لیکن اب وہ اپنے بیٹے اسد کو آخری بار دیکھنا چاہتی ہے۔ شائستہ اپنے وکلا کے ذریعے پولیس کے سامنے خود سپردگی کر سکتی ہے، کیونکہ عدالت کے ذریعے خود سپردگی کرنے کا عمل طویل ہوتا ہے۔ رحم کی درخواست میں غیر معمولی تاخیر سے سزائے موت کا مقصد ختم ہو جائے گا۔ سپریم کورٹ نے مشاہدہ کیا ہے کہ رحم کی درخواستوں پر فیصلہ کرنے میں غیر معمولی تاخیر سے سزائے موت کا مقصد ہی ختم ہو جائے گا۔ لہذا ریاستوں اور مجاز حکام کو رحم کی درخواست پر جلد از فیصلہ لینا چاہیے۔ جسٹس عمارت شاہ اور CT روی کمار نے کہا کہ یہ درست ہے کہ سزائے موت کو عمر قید میں تبدیل کرتے وقت جرم کی سنگینی متعلقہ خیال ہو سکتا ہے، لیکن سزائے موت کو عمر قید میں تبدیل کرتے وقت رحم کی درخواستوں کو نمٹانے میں غیر معمولی تاخیر بھی ایک متعلقہ خیال ہے۔ اگر حتمی نتیجے کے بعد بھی رحم کی درخواست کا فیصلہ کرنے میں غیر معمولی تاخیر ہوتی ہے تو سزائے موت کا مقصد ہی ختم ہو جائے گا۔ اس لیے ریاستی حکومتوں یا متعلقہ حکام کو رحم کی درخواستوں پر جلد از جلد فیصلہ لینا چاہیے تاکہ قصورواروں کو بھی اپنی قسمت کا پتہ چل سکے اور متاثرہ کو بھی انصاف مل سکے۔ بینچ نے نوٹ کیا کہ جگدیش بمقابلہ ریاست مدھیہ پردیش 2020 میں 5 سال سے زائد عرصے سے زیر التوا رحم کی درخواست کے نمٹانے میں تاخیر کو مد نظر رکھتے ہوئے عدالت نے موت کی سزا کو عمر قید میں تبدیل کرنے کا حکم دیا۔ اس کی بنیاد پر سزائے موت کو عمر قید میں تبدیل کرنے کے دیگر فیصلوں کا بھی حوالہ دیا۔ شمالی کوریا نے نئے ہوسونگفو 18 بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا۔ شمالی کوریا نے جمعرات کو نئے ٹھوس ایندھن والے بین البراعظمی بیلسٹک میزائل ہوسونگفو 18 کا تجربہ کیا۔ جنوبی کوریا کی خبر رساں ایجنسی یونہاپ نے جمعہ کو یہ اطلاع دیتے ہوئے شمالی کوریا کی سرکاری کورین سینٹرل نیوز ایجنسی KCAN نے کہا کہ نئے قسم کے ہوسونگفو 18 ٹھوس ایندھن والے بین البراعظمی بیلسٹک میزائل کا پہلا تجربہ شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان کی نگرانی میں کیا گیا۔ سپریم رپورٹ کے مطابق اس ٹیسٹ کا مقصد ملٹی سٹیج میزائلوں کے لیے ہائی تھرسٹ ٹھوس ایندھن کے انجنوں کی کارکردگی اور دیگر سسٹم کی قابل اعتمادی کی تصدیق کرنا ہے۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کنگ جون ان نے کہا کہ تازہ ترین لانچ شمالی کوریا کے جزیرہ نما کوریا کے مسلسل بگڑتے سیکیورٹی ماحول
اور طویل مدتی فوجی خطرات سے نمٹنے کے لیے مزید ترقی یافتہ اور جدید طاقت اور ہتھیاروں کے نظام کی ترقی کو تیزی سے مزید اضافہ کرنے کی اجازت دے گا۔ انہوں نے کہا کہ میزائل کی ترقی شمالی کوریا کے حکمت عملی سے بچاؤ کے اجزاء کو کافی حد تک بہتر کرے گا، ساتھ ہی اس کے جوہری جوابی حملے کے انداز کی تاثیر کو بنیادی طور پر بڑھا دے گی اور اس کی جارحانہ فوجی حکمت عملی کی عملیت میں تبدیلی لائیں گے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ مسٹر کمین نے نئے میزائل کی تیاری میں شامل نیشنل ڈیفنس سائنٹیفک ریسرچ زون کے ارکان کی بہت تعریف کرتے ہوئے 10 سے زائد فوجی افسران اور ڈپٹی ڈائریکٹر کنرل کو شمالی کوریا کے لیبر ہیرو کا خطاب دینے کی تجویز پیش کی۔ ہان کمبوک کو میجر جنرل کے عہدے پر ترقی دے دی گئی ہے۔ اب دیجیے اظہار الحق کو اجازت، ملتے ہیں اگلے نیوز بلیٹن میں۔ دیکھتے رہیں تلنگانہ نیوز ٹوڈے۔ السلام علیکم، ہیلو، ہائے، آداب ایوری ون۔ دوستو، میں آپ کا دوست شہباز خان، آپ دیکھ رہے ہیں TNT نیوز اور دیکھتے رہیے TNT نیوز۔ تھینک یو۔